अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शाहीना असद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज ज़रा दिल बहुत दिल गिरफ्ता सा है और बड़ा दुखी है, बल्कि 2 दिन से हम सारे यहाँ बैठे हुए एक दुख और तकलीफ़ फील कर रहे हैं। अगरचे हम टोरंटो में हैं, लेकिन हमें ऐसे लग रहा है जैसे ये हमारे साथ हमारे घर में ये वाक़या हुआ है। और क्यों ना हम फील करें, क्योंकि ये पाकिस्तान हमारा घर है और वो पाकिस्तान जो कि तरक्की की तरफ जा रहा था, जिसके अंदर इस्लाम की सही रूह पनप रही थी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कि कोई 40 साल पीछे हम जाएं, 45 साल, तो वो सारा सिस्टम जो है वो तबाह बर्बाद हो गया और एक नई रो जो है वो चल पड़ी, जिसमें जहालत ज़्यादा थी, इस्लाम कम था। तो मैं वाक़े की बात कर रही हूँ जो सियालकोट में हुआ, और मुझे इंतहाई अफसोस है कि नौजवानों से तो हर कौम को तवक्कुआत होती हैं, क्योंकि नौजवानों के ज़हन जो होते हैं वो बिल्कुल नए होते हैं, ताज़े होते हैं, उनमें नई नई चीज़ें परवान चढ़ रही होती हैं और वो जो जहालत होती है वो उनके ज़हनों में पनप नहीं रही होती, उनके ज़हनों में जगह नहीं बना रही होती। अनफॉर्चुनेटली कि हमारा नौजवान तबका जो है वो भी इसकी लपेट में आया हुआ है, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता आ रहा है, क्योंकि इन्वायरमेंट जो है वो इंसान को, नौजवानों को, बच्चों को, सबको मुतासर करती है। तो सियालकोट में जो वाक़या हुआ, उस वाक़े ने, और फिर जब उन्होंने, नौजवानों ने ये तस्लीम कर लिया कि हाँ हमने किया, तो इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि वो क्या साइकी है जो कि उस चीज़ पे एक फ़ख्र, एक इन्बसात, एक गरूर, एक तकब्बुल लेके आ रही है। जब हम किसी चीज़ को तस्लीम करते हैं बड़े फ़ख्र से, तो उसका मतलब ये है कि हमने कोई बहुत बड़ा मार का अंजाम दिया। एक गैर मुल्की श्रीलंकन हमारे मुल्क में काम कर रहा है और एक अच्छा मुल्क समझ के वो यहाँ आया है। जैसे कि हम इस वक्त बहुत लाखों लोग जो हैं वो दूसरे ममालिक में बैठे हुए हैं और उनको एक अच्छा मुल्क समझ के बैठे हुए हैं। तो पाकिस्तान की पहचान, अच्छी पहचान लेकर वो पाकिस्तान में काम कर रहा था, सियालकोट में काम कर रहा था। लेकिन क्या हुआ क्या नहीं हुआ ये किसी ने नहीं पूछा, और 70-80 या 200-300 लोगों ने, सारों ने उन 2-3 लड़कों की इमां पे इतना बड़ा कदम उठाया, ये पूछे बगैर, ये तस्दीक किए बगैर कि हुआ क्या। एक जज्बाती नारा कि लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक। क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरे हुकूमत में, जब उनकी नबूवत का दौर था, तो उस वक्त ये हो रहा था। वहाँ तो लोग उनको पत्थर मार रहे थे, वहाँ तो लोग उनकी बात को तस्लीम नहीं कर रहे थे, और फिर भी वो सरे तस्लीम खम किए हुए थे। और यहाँ जो कि पता ही नहीं है कि हुआ क्या। 2-3 लड़के अंदर जाते हैं, देखते हैं कि उसने एक जो वो पंफलेट जो है उसको कुछ किया हुआ है, और वो कहते हैं कि तुमने नाउज़ बिल्ला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, मतलब उनके साथ ये गलत हो गया, उनकी तौहीन कर दी। तो किसी ने बाहर जाके जब वो घसीटते हुए से ले गए, तो किसी ने बाहर ना पूछा कि वाकया क्या हुआ है। उन 3 लड़कों की सुनते, उसके बाद उस आदमी की सुनते कि तुम क्या कहते हो, क्या हुआ है वाकया, वो कुछ बताता। ये किसने हमारे मुल्क में ये बीज बो दिया कि हम कानून को अपने हाथ में ले लेते हैं, हम अपने फैसलों की इम्प्लीमेंटेशन खुद करते हैं और जुल्म के उस इंतहा पे पहुंचा देते हैं कि पूरी दुनिया में हमारी इस वक्त सुर्खी हो रही है। हर अखबार खोलें, पूरी दुनिया के अखबारात को आप देखें कि क्या हो रहा है इस वक्त। ओ माय गॉड, इस वक्त इतनी तकलीफ़ दे ये बात है। आपको याद होगा कि इसी तरह का एक वाक़या, वो जो 2 भाई थे, उनका नाम मुझे अब भूल गया है, पता नहीं क्या था, साहिवाल में जो वाक़या हुआ था। तो उस वाक़े में भी इसी तरह किसी ने ना पूछा, और एक भाई को ज़ुदुकोप कर रहे थे और फिर दूसरा भाई उसकी हेल्प के लिए आया तो उसको भी, और दोनों भाइयों को मौके पे मार दिया। और कोई अदालत, कुछ इंसाफ ना हुआ। जब इंसाफ नहीं होता, जब अदालतें फैसला नहीं करती, तो फिर ये जो जत्थे होते हैं ये कानून को अपनी गिरफ्त में लेके वो अपना अमल शुरू कर देते हैं, और उस अमल से सिटीज़न जो है
وہ مرتے ہیں. اور پھر جب رجسٹریشن ہوتی ہے, FIR کٹتی ہے, تو اس میں آہستہ آہستہ گواہ جو ہیں وہ غائب ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اس کے بعد عدالتوں میں جب کیس جاتا ہے تو گواہ ہوتے ہی نہیں ہیں, کیونکہ ان کو اتنا تھریٹ کیا جاتا ہے, ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ مذہب ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں. تو کوئی مذہب کی آڑ میں تو کوئی سامنے نہیں آتا, پیچھے ہٹ جاتے ہیں لوگ, کیونکہ یہ ایک جذباتی مسئلہ ہوتا ہے مذہب جو ہے. اور اس کے بعد عدالتیں کوئی فیصلہ نہیں کر پاتی, کیونکہ کوئی گواہ نہیں آ رہا, کوئی عدالتوں کے سامنے قانون کے مطابق بات نہیں ہوتی. اور پھر کیا ہوتا ہے, پھر یہ ہوتا ہے کہ پھر جتھے جو ہیں آئے روز جو ہیں وہ یہ کام دکھاتے رہتے ہیں. یہی وجہ ہے انفارچونیٹلی ہمارے پاکستان میں یہی ہے سرکل چل رہا ہے, یہی سرکل چل رہا ہے کہ جتھے جو ہیں وہ قانون کو اپنی گرفت میں لیتے ہیں, اس کے بعد سٹیزن کو مارتے ہیں, لوگوں کو, سٹیزن ہو یا کوئی بھی ہو, جیسے سری لنکن تھا, ان کو مار دیتے ہیں کسی بھی بنیاد بنا کے, کسی بھی مذہب کی آڑ میں کسی چیز کو بھی. اس کے بعد جو ہے یہ رجسٹریشن جب ہونے لگتی ہے اس واقعے کی, تو اس وقت گواہ جو ہیں وہ بھاگ جاتے ہیں, پھر عدالت میں کیس جاتا ہے, عدالت میں کوئی گواہ ہی نہیں ہوتا, کوئی سامنے آتا ہی نہیں ہے, عدالت اس وقت کیا فیصلہ کرے. وہ جو کیس ہے وہ نکل جاتا ہے, اس کو بند کر دیا جاتا ہے, اور پھر اس کے بعد یہ سرکل چلتا چلا جاتا ہے. تو بہت افسوس ہوا, ہم اس وقت بہت دل گرفتہ ہیں, پورے پاکستانی جو ہیں ہمارے پاکستان میں, ہمارے باہر کے ممالک میں, سارے لوگ بہت تکلیف میں ہیں. یہ واقعات جو ہو رہے ہیں اس کے بارے میں حکومت کو اور سارے سرکردہ لوگوں کو سر جوڑ کے بیٹھنا ہوگا اور دیکھنا ہوگا کہ اس کو کس طرح روک تھام کرنی ہے, کون سی قانون سازی کرنی ہے. اس میں اپوزیشن کو بھی ساتھ دینا چاہیے حکومت کا, اور حکومت اور اپوزیشن اور جو تیسری ہماری آرمی ہے, ہمارے ججز ہیں, ہمارے جو بھی اس وقت میڈیا بھی ہے, ان سب کو مل کے یہ چیز دیکھنی چاہیے کہ ہم کس طرح اپنے ایک اچھے پاکستان کی بنیاد رکھتے ہیں, ہم کس طرح ایک اچھے پاکستان کی بنیاد رکھ سکتے ہیں, ہم کس طرح اپنے شہریوں کو, اس ملک میں رہنے والوں کو کس طرح سیفٹی پرووائڈ کر سکتے ہیں, کس طرح ان جتھوں کو ہم ہینگ کریں سرے بازار, تاکہ لوگوں کو آگاہی ہو کہ قانون ہاتھ میں نہیں لینا. یہ کوئی مادر پدر آزاد معاشرہ نہیں ہے. اسد پلیز آپ دوسرے کمرے میں جائیں, ریکارڈنگ ہو رہی ہے اس وقت میری, سوری, میں بات کرتے کرتے اپنے ہسبینڈ سے بات کرنے لگ گئی کیونکہ وہ دوسرے فون پہ اس وقت بزی ہیں. تو بہرحال بہت تکلیف پہنچی ہے, اور یہی ہم سوچتے ہیں, یہی ہم چاہ رہے ہیں کہ اس وقت ہمارے ملک کے جو سرکردہ لوگ ہیں وہ سارے اپنی اپنی جگہ پہ رول پلے کریں, اپوزیشن اور حکومت اسمبلی میں اس کے لیے نئے قوانین بنائیں اور مل کے اس کو پاس کریں. اور یہ جو جتھے اٹھتے ہیں اور تباہی بربادی پھیلاتے ہیں اور پوری دنیا میں ہمارے پاکستان کا چہرہ مسخ کرتے ہیں, اس چہرے کی خوبصورتی کو پلیز گنانے نہ دیں. نوجوانوں کے ذہنوں کو ثبوتاز کر دیا گیا ہے, ڈیفیوز ہیں نوجوان بھی کہ ہم کیا کریں. اس وقت ہمارا ملک جو ہے وہ بہت زیادہ اس وقت مذہبی لبادہ اوڑھ کے جو لوگ سامنے آئے ہوئے ہیں ان کے ہاتھوں میں ہے. اب مت بھولیں کہ یہاں عوام ایک منٹ میں جذباتی ہو کے کھڑی ہو جاتی ہے اور لوگوں کو مار دیتی ہے, آگ لگا دیتی ہے. لیکن میں ایک سوال چھوڑتی ہوں آپ کے لیے, مجھے ضرور جواب دیجیے گا کمنٹس میں, کہ جب مفتی, کون سا مفتی تھا سر, ان کا نام کیا تھا اس مفتی کا, عزیز الرحمان, مفتی عزیز الرحمان JUI کا جو ایک نمائندہ تھا, وہ ایک بچی کے ساتھ, ایک بچے کے ساتھ زنا کرتا ہے, اور وہ ویڈیو باقاعدہ بن جاتی ہے اور وہ ویڈیو سامنے آ جاتی ہے. تو اس وقت یہ جو یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ کر رہے ہیں, اس وقت یہ کہاں ہوتی؟ کیوں نہیں اس وقت یہ سارے لوگ اس کو بھی گھسیٹ کے اس کو بھی آگ لگاتے؟ کیوں نہیں ایسے مولویوں کو, ایسے لوگوں کو کیفرے کردار پہ پہنچاتے جو کہ زنا کر رہے ہیں, اور زنا کی تو سزا ہی سنسار ہے. مگر انفارچونیٹلی ہمارے ملک کا نظام جو ہے وہ عجیب و غریب ہو چکا ہے. میں آپ کے سامنے یہ ایک سوال چھوڑیں, مجھے اس کا ضرور جواب دیں.
मैं इसके साथ ही आपसे इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़। मेरा यूट्यूब चैनल जब भी देखें ये वाली, तो प्लीज़ ज़रूर इस पे घंटी को बेल करें और सब्सक्राइब करें, ताकि जो भी मैं अपनी वीडियो बनाऊँ वो आप तक पहुँच सके, और कमेंट्स देना ना भूलिएगा। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।